अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मलक राशिद नज़ीर। आप देख रहे हैं सीआरपी पाकिस्तान। नाज़रीन, इस टाइम मैं आज फिर मैं वंस अगेन इकबाल पार्क में मौजूद हूँ और आज यहाँ पर हम लोगों से कुछ सवाल करते हैं। सवाल ये होगा कि वो उनसे कुछ गाना सुनेंगे और वो एक जो है ना पोएट्री सुनेंगे, लेकिन सिर्फ पोएट्री सुनेंगे ही नहीं, उस पोएट्री का मफ़हूम भी जानेंगे। तो देखते रहिए सीआरपी पाकिस्तान। तो जी नाज़रीन, एक भाई हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? फ़हीम अब्बास। फ़हीम अब्बास। आप कहाँ से हैं? मैं बेसिकली चिन्योट से हूँ। क्या काम करते हैं? मैं स्टूडेंट हूँ, बीएस फ़िज़िक्स कर रहा हूँ। बीएस फिज़िक्स कर रहे हैं। अच्छा, आप मुझे बताएँ, आप सिंगिंग वगैरह करते हैं? नहीं, सिंगिंग का तो शौक़ नहीं है, मतलब गाने वगैरह सुन लेता हूँ लेकिन करता नहीं हूँ। अच्छा, कोई पोएट्री सुना दें, उसका साथ आपने मफ़हूम भी बताना है कि उसका मफ़हूम क्या है? ठीक हो गया। जिन आँखों को सजदों में रोने की आदत हो, जिन आँखों को सजदे में रोने की जिन आँखों आदत हो। को सजदों में रोने की आदत हो, वो आँखें कभी अपने मुक़द्दर पे रोया नहीं करती। इसका मफ़हूम ये है कि मतलब जो लोग अल्लाह से लगाव रखते हैं, मतलब सजदा करते हैं, रब की इबादत करते हैं, ठीक है? वो कभी किसी के आगे झुकते नहीं हैं, ठीक है? वो किसी के आगे नहीं रोते, वो सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात के आगे रोते हैं, उसी से माँगते हैं, उसी उसी को सब कुछ मानते हैं और उसी से अपनी मतलब फ़रियाद अपनी जो भी उनकी ख़्वाहिश होती है, वो अल्लाह ताला से ही माँगते हैं और उसी को अपना मकसद बनाते हैं और उसी पे ही अमल करते हैं। वो किसी को मतलब किसी और पे यकीन नहीं रखते, मतलब वो कहते हैं कि जो कुछ भी हो रहा है, जो कुछ होगा, जो कुछ हो रहा है, वो अल्लाह ही करेगा और अल्लाह के ही वसीले से होगा। जी, आप जो है ना सबसे ज़्यादा आपका जो है ना फ़ेवरेट शायर कौन-सा है? मेरा फेवरेट शायर अल्लामा इकबाल। इल्हाम इकबाल का एक शेर हो जाए, इकबाल पार्क में भी खड़े हैं इसी की नज़ाकत से। ये अभी जो मैंने शेर सुनाया ये अल्लामा इकबाल का ही है एक और सुना दें। कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लहो कलम तेरे हैं। जी, बहुत-बहुत शुक्रिया जनाब, जज़ाकल्लाह। नवाज़िश। तो जी नाज़रीन, एक और भाई हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। आपका नाम? नसीद अहमद। नसीर अहमद। नसीर अहमद, क्या करते हैं आप? मैं पढ़ता हूँ। पढ़ते हैं? जी। क्या? बीएससी ऑनर एग्रीकल्चर, सेकंड सेमेस्टर। वेल जी। अच्छा, आप शेर व शायरी में इंटरेस्ट रखते हैं? जी जी। तो कोई एक शेर सुना दें। जी बिल्कुल। न यार मिला न विसाल सनम, न यार मिला न विसाल सनम, न इधर के रहे न उधर के रहे। इसका मफ़हूम बता सकते हैं? बस ये दर्द भरी शेर है, बस ये मैंने ये सुना दिए। चलें, ठीक है, बहुत-बहुत शुक्रिया। ये बात। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। आपका नाम? मोहम्मद इमरान। इमरान भाई, आप सिंगिंग में इंटरेस्ट रखते हैं या पोएट्री में? वैसे इंटरेस्ट तो पोएट्री में रखते हैं मोस्टली। शेर व शायरी में? जी, शेर व शायरी में। तो शेर सुना दे कोई। कौन सा शेर सुना दूँ? कोई दुखी सुनना चाहेंगे? कोई भी कौन सा? सुना दें जो आपके ज़हन में आ रहा है। अच्छा, मैं आपको सुना देता हूँ। थोड़ा ऊँचा बोलें। आह को चाहिए एक उम्र असर होने तक, आहा को चाहिए एक उम्र एक असर उम्र होने असर तक, होने तक। कौन जीता है तेरी जुल्फ़ के सर होने तक, कौन जीता है तेरी जुल्फ़ के सर होने तक। हमने माना कि तगाफुल ना करोगे, लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। लगता है इश्क में कोई चोट खाई है क्या? हाँ, है? इसलिए तो आपको ये शेर सुनाया है मैंने। लग भी रहा है। जी, जी। तो क्या मामला हुआ था? थोड़ा सा सुना दे, नहीं, स्टोरी सुना दे। मामला तो कोई ख़ास नहीं हुआ था, बस शेर से ही आप अंदाज़ा लगा लें कि मोहब्बत कभी मिलती नहीं है। ठीक है, हमारी ऐसी सिचुएशन है कि कोई पसंद भी आ गया ना, तो हमने उसको इज़हार नहीं किया। उनके हम दिल की बात है, हाँ, दिल में ही रख ली दिल और में ही रख दी। तो क्या कहना चाहेंगे अगर आपको वो बस देख रही हो? यही कहना चाहते हैं कि यार प्यार-व्यार सब है तो बकवास, ठीक है ना? प्यार ना करो यार, अल्लाह-अल्लाह करो, ठीक है ना? नेक काम करो, अपनी ज़िंदगी बनाओ, अपने मुस्तक़बिल के बारे में सोचो, अपने माँ-बाप के बारे में सोचो। लड़कियां तो यार बर्बाद कर देती हैं लाइफ, ठीक है ना? लड़कियों से दूर रहो, ठीक है? लड़कियां आगे बहुत हैं, बहुत ज़्यादा लड़कियां हैं। पहले अपने मुस्तक़बिल के बारे में सोचो। जब आपके पास पैसा आ जाएगा ना, तो हर किस्म की लड़की आप हासिल कर सकते हो। अभी एज ही नहीं है, ठीक है ना? अभी फ़िलहाल स्टडी पे फोकस करो, ठीक है ना? और अपनी ज़िंदगी में। चलें, ठीक है, बहुत-बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। आपका नाम?
میرا نام جی سفیر احمد سفیر احمد کہاں سے ہیں؟ جی میں گلگت بلتستان سے کیا کرتے ہیں یہاں پہ؟ یہاں پہ پڑھتا ہوں، اسٹوڈنٹ ہوں کالج میں۔ اچھا اسٹوڈنٹس ہیں آپ، مجھے یہ بتائیں آپ سنگنگ وغیرہ میں انٹرسٹ رکھتے ہیں یا شعر و شاعری میں زیادہ؟ نہ سنگنگ میں انٹرسٹ ہے، نہ شعر و شاعری میں انٹرسٹ ہے، مگر سنگنگ اور شعر و شاعری زندگی کا حصہ ہے۔ اس سے بندہ اپنی بات کو ایک اچھی طریقے سے چھوٹی مطلب سامنے تک پہنچا سکتا ہے۔ آپ جو ہے نا بالکل چھوٹے سے ایک شعر میں اپنی جو ہے نا پوری رودات سنا سکتے ہیں۔ جی یہی ہے نا، تو اپنی بات کو اچھی طرح کنوے کر سکتے ہیں۔ تو شاعری کی ممانعت اسلام میں بھی نہیں ہے، تو اس لیے شاعری میں انٹرسٹنگ ہے، سنگنگ میں نہیں ہے۔ تو شاعری میں آپ جو ہمارے دیکھنے والے ہیں ان کو کیا سنائیں گے آج؟ آپ کے دیکھنے والوں کو لیے تو بہت کچھ ہے سنانے کے لیے، لیکن اب من میں کیا آتا ہے وہی سناتے ہیں۔ مجھے سناتے ہیں اقبال کی کوئی نظم۔ خدا سے حسن نے ایک روز یہ سوال کیا، خدا سے حسن نے ایک روز یہ سوال کیا، یہاں میں کیوں نہ تو نے مجھے لازوال کیا؟ جواب ملا تصویر کھانا ہے دنیا، جواب ملا تصویر کھانا ہے دنیا، شب دراز عدم کا فسانہ ہے دنیا، ہوئی ہے رنگ تغیر سے جب نمود اس کی، ہوئی ہے رنگ تغیر سے جب نمود اس کی، وہی ہنسی ہے حقیقت ہے زوال اس کی، کہیں فریب تھا یہ گفتگو کمر نے سنی، کہیں فریب تھا یہ گفتگو کمر نے سنی، فلک پہ عام ہوئی اختر سحر نے سنی، سحر نے تارے سے سن کر سنائی شبنم کو، سحر نے تارے سے سن کر سنائی شبنم کو، فلک کی بات بتا دی زمیں کے محرم کو، یعنی انسان کو فلک کی بات بتا دی زمیں کے محرم کو، برائے پھول کے آنسوں پیام شبنم سے، برائے پھول کے آنسوں پیام شبنم سے، کلی کا ننھا سا دل خون ہو گیا غم سے، کلی کا ننھا سا دل خون ہو گیا غم سے، چمن سے روتا ہوا موسم بہار گیا، چمن سے روتا ہوا موسم بہار گیا، شباب سیر کو آیا تھا سو گوار گیا۔ تو جی ناظرین ایک اور بھائی ہمارے ساتھ موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم بھائی، وعلیکم السلام بھائی۔ آپ کا نام؟ سعید احمد۔ شہید احمد، آپ جو ہے نا مطلب یہ ہے کہ آج جو ہے نا ہمارا ایک ٹاپک ہے سنگنگ یا شعر و شاعری، آپ کس پہ بات کرنا چاہیں گے؟ میں تو سنگنگ کا مجھے شوق نہیں ہے، میں تو شاعری پہ بات کرنا چاہوں گا۔ تو آپ شاعری سنا دیں۔ علامہ اقبال کی ایک شعر ہے، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، اگر سمندر ملے، اگر تجھ کو سمندر ملے تو دریا تلاش کر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، وہیں شیشہ تیار کر جو پتھر بھی ٹوٹ جائے، سالوں گزر گئے سجدوں میں تیرا کیا ہوا، وہیں سجدہ تلاش کر جو دنیا تیری بدل جائے۔ جی بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ جناب۔ تو جی ناظرین ایک اور بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم بھائی، وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ علی زین، علی زین، آپ کہاں سے ہیں؟ گلگت بلتستان۔ گلگت بلتستان سے۔ جی۔ اچھا آپ مجھے یہ بتائیں، آپ سنگنگ زیادہ کرتے ہیں یا شعر و شاعری میں زیادہ انٹرسٹ ہے آپ کا؟ دونوں نہیں کرتا ہوں لیکن سنتا ہوں، سنتے ہیں؟ جی گانے سنتا ہوں اور شاعری سنتا ہوں۔ تو شاعری آپ کو آتی ہے؟ ہاں ہلکی پھلکی آتی ہے مجھے۔ تو کچھ سنا دیں۔ بس ایک چھوٹا سا شعر ہی سناتا ہوں آپ کو۔ اس نے یہ میری محبت کو نیا موڑ دیا، اس نے یہ میری محبت کو نیا موڑ دیا، آج میرے لیے بالوں کو کھلا چھوڑ دیا۔ آج میرے لیے بالوں کو کھلا چھوڑ دیا۔ جی بہت بہت شکریہ جی۔ تو جی ناظرین ایک اور بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم بھائی، جی وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ افضل، افضل، کیا کرتے ہیں؟ میں بوتیک کا کام کرتا ہوں کامران مارکیٹ میں۔ اچھا بوتیک کا کام ادھر راولپنڈی میں کامران مارکیٹ میں بوتیک کا کام کرتے ہیں۔ اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو شعر و شاعری میں کوئی شوق رکھتے ہیں شعر و شاعری کا؟ یہ شعر و شاعری کا شوق رکھتے ہیں۔ تو کچھ شعر سنا دیں ہمارے دیکھنے والوں کو۔ جی سنا دیتے ہیں۔ ہار کر یہ بازی خود سے ہی سوال کرتے ہیں، تم ساتھ نہیں تو اپنی منزل اب خود زوال کرتے ہیں،
جو روز جو تیرا عرض ہوتا تھا اپنا خیال رکھنا، مر چکے ہوتے پر تیری اس بات کا خیال کرتے ہیں۔ تیری اس بات کا خیال کرتے ہیں۔ تو جی ناظرین، کیسا لگا آپ کو آج کا پروگرام؟ ایک شعر کے ساتھ ہم جو ہے نا اب الوداع کرتے ہیں آپ کو۔ وہ ایک نظر کی جمٹ سے دل کی بستی لوٹ گیا، وہ ایک نظر کی جمٹ سے دل کی بستی لوٹ گیا، نظروں سے نظریں چاک کوئی ہاتھ سے ساگر چھوٹ گیا، دل اس کا بھی تھا دل میرا بھی تھا، فرق صرف اتنا ہے وہ پتھر ہے جو باقی ہے، یہ شیشہ تھا جو ٹوٹ گیا۔ تو اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان ملک راشد نذیر کو اجازت دیجیے گا، پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو کسی اور ٹاپک کے ساتھ، تب تک اللہ نگہبان۔